दुबई के जहां आज से सिर्फ 30 साल पहले तक धूल उड़ती नजर आती थी, वहां अब दुनिया की आला तरीन सड़कें और जदीद तरीन मेट्रो चलती हुई दिखाई देती है। जहां एक एक दो दो मंजिला चीदा चीदा मकान नजर आते थे, वहां अब शानदार फलक बोस इमारतें खड़ी हैं और पूरी दुनिया के सयाह और बिजनेसमैन जिनकी तरजीह लंदन, पेरिस और न्यूयॉर्क हुआ करते थे, अब दुबई का रुख करते नजर आते हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात दरअसल 7 रियासतों दुबई, अबू ज़हबी, शारजा, उम्मुल क़ुरैन, रासुल खैमा, अजमान और अल फजीरा का वफाक है, जिसका दारुल हुकूमत अबू ज़हबी है। ताहम जब भी मुत्तहिदा अमारात का जिक्र आता है तो सबसे पहले जहन में नाम दुबई का ही आता है। इसलिए मुत्तहिदा अरब अमारात की बात दरअसल दुबई की बात है। अगरचे अबू ज़हबी, शारजा, रासुल खैमा और दूसरी रियासतों का भी अपना मकाम है, लेकिन दुबई बस दुबई है। इन रियासतों को 1 सितंबर 1971 को बरतानिया से आज़ादी मिली थी और अगले ही दिन यानी 2 सितंबर को 6 रियासतों ने एक वफाकी इत्तेहाद बना लिया था। 7वीं रियासत रासुल खैमा 10 फरवरी 1972 को इत्तेहाद में उस वक्त शामिल हुई जब ईरान की बहरी फौज ने आबनाए हरमज में कुछ जगहों पर ये कहकर कब्जा कर लिया कि ये उसकी मलकियत है। रासुल खैमा और शारजा भी उन इलाकों पर अपनी मलकियत का दावा करते थे। इस तरह इन दोनों रियासतों के इत्तेहाद में शामिल होने के साथ साथ ईरान से इलाकों पर तनाज़ा भी इसके हिस्से में आया, जो आज तक जारी है। इन रियासतों के रहनुमाओं ने 1820 से लेकर 1890 तक बरतानिया से मुख्तलिफ मुआहिदों पर दस्तखत किए थे ताकि बरतानिया उन्हें बाहिफाजत तजारत करने की सहूलत फराहम करता रहे। बरतानिया उन्हें ट्रूशियल स्टेट्स कहता था और क्योंकि बर्रे सगीर पर उस वक्त हुकूमत बरतानिया का राज था, इसलिए इन रियासतों की करेंसी भी इंडियन रुपया ठहरी और अमाराती बाशिंदे उसी में अपना लेन देन करते थे। 1959 में इसका नाम खलीजी रुपया रखा गया, जिसकी कीमत शुरू में इंडिया के रुपए के बराबर ही थी। बाद में आज़ादी के बाद इन रियासतों ने अपनी करेंसी मुतारिफ करवाई। इंडिया की जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के डायरेक्टर ऑफ गल्फ स्टडीज के प्रोफेसर AK पाशा के मुताबिक दुबई में तकरीबन 100 साल पहले इलाके के ताजिर, चाहे वो हिंदुस्तान के हों, फारिस या इराक के, सब यहाँ आके आहिस्ता आहिस्ता जमा हुए और ये तजारत का गढ़ बन गया। जब बरतानिया ने यहाँ तेल दरियाफ्त किया तो अबू ज़हबी के हुक्मरान शेख ज़ैद बिन सुल्तान अल नहियान और दुबई के शेख राशिद बिन सईद अल मखतूम और अमारात के दूसरे रहनुमाओं को आमदनी आने लगी। बाद में शेख ज़ैद मुत्तहिदा अरब अमारात के पहले सदर और शेख राशिद पहले नायब सदर बने। दुबई के लोग मोतियों की तजारत करते थे और आसपास के इलाकों में जाकर उन्हें बेचते थे। इसी तरह दूसरे ताजिर भी यहाँ आते और अपनी अशिया बेचते। इस इलाके में तजारत का एक नेटवर्क बन चुका था और ताजिर चाहे कुवैत से हों या बसरा से, वो हिंदुस्तान के शहर गुजरात, केरला या ज़ंजीबार जाते हुए दुबई में जरूर रुकते थे। मोतियों की तजारत से अमाराती बाशिंदों को बहुत फायदा हुआ, लेकिन जब जापानियों ने मसनूई तरीके से मोती बनाने का तरीका दरियाफ्त किया तो आहिस्ता आहिस्ता अमाराती मोतियों की मांग कम होने लगी और ये सनत सुकड़ते सुकड़ते तकरीबन खत्म हो गई। तेल की दरियाफ्त के बाद बहुत से अमाराती बाशिंदों ने मोतियों की सनत को छोड़कर तेल के सेक्टर में तजारत शुरू कर दी। आज के इस वीडियो में हम आपको दुबई के चंद इंतहाई दिलचस्प हकाइक बताने जा रहे हैं। दोस्तों, जब 1971 में उन्हें बरतानिया से आज़ादी मिली तो उसके बाद तेल की पैदावार अचानक बढ़ गई, जिससे इलाके की मुईशत को भी सहारा मिला और दुबई तजारत का गढ़ बन गया। अगर देखा जाए तो पाकिस्तानी फिल्म राइटर रियाज बटालवी को इस बात का क्रेडिट जरूर देना चाहिए कि उन्हें 1979 में ही अंदाजा हो गया था कि दुबई आगे जाकर दुनिया में अपना एक ऐसा मकाम बनाने वाला है कि दुनिया इसकी तरफ खींची चली आएगी। उन्होंने दुबई की आज़ादी के सिर्फ 8 साल बाद ही सुपर हिट फिल्म दुबई चलो बनाई, जिसे आज तक पाकिस्तान की कामयाब तरीन फिल्मों में गर्दाना जाता है। फिल्म की कहानी जो भी हो, दुबई चलो ने पाकिस्तान और इंडिया के आवाम को ऐसी राह दिखाई कि अब भी मुत्तहिदा अरब अमारात में सबसे ज्यादा तादाद में इंडियन और पाकिस्तानी ही रहते हैं। सन 2021 में किए गए मुख्तलिफ जायजों के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात की कुल 90,99,000 की आबादी में तकरीबन 28 लाख इंडियन और तकरीबन 13 लाख पाकिस्तानी हैं, जो कि कुल आबादी का तकरीबन 40% बनता है। जिस मुल्क में 1989 और 80 तक धूल उड़ती थी, जहां सिर्फ 1 या 2 स्टोरी के घर होते थे जिन्हें मकामी तौर पर ग्राउंड प्लस 1 और ग्राउंड प्लस 2 के अपार्टमेंट्स कहा जाता था, अब वहां पूरी दुनिया की तकरीबन 200 के करीब कौमतें आबाद हैं। दुबई में जिस किसी से भी पूछें तो जवाब मिलता है कि ये दुबई और अबू ज़हबी के हुक्मरानों की विजन का नतीजा है। उन्होंने आज़ादी के फौरन बाद ही फैसला कर लिया था कि मुल्क को कहां लेकर जाना है। दुबई में विजन शेख राशिद का था, जिसे शर्मिंदा ताबीर शेख मोहम्मद ने किया और ये अमल अभी भी जारी है। अगर शेख ज़ैद ने अमाराती रियासतों को मुत्तहिद करने और तेल की दौलत के जरिए उन्हें खुशहाल बनाने में किरदार अदा किया, तो दूसरी तरफ शेख राशिद ने तेल से आगे के मुस्तकबिल का सोचा। उनकी इस सोच को उनकी औलाद
بعد مزید آگے لے کر چلی اور دبئی کو تیل پر انحصار کرنے والی ریاست سے دنیا کا ایک بڑا تجارتی گڑھ بنا دیا۔ متحدہ عرب امارات کی سب سے زبردست بات اس کے رہنماؤں کا ویژن ہے۔ دوسرے ممالک میں بھی بڑے لیڈر ہوتے ہیں، وہ سوچتے ہیں، لیکن یہاں سوچنے کے ساتھ ساتھ کام بھی کیا جاتا ہے۔ جس طرح دبئی کی نئی نسل کو تیار کیا جا رہا ہے تو وہ اگلے 50 برسوں میں ملک کو مزید بلندیوں پر لے جائے گی، جہاں لوگ محفوظ ہیں، بزنس محفوظ ہیں اور یہاں کی سیکیورٹی کا شمار دنیا کی بہترین سیکیورٹی میں ہوتا ہے۔ اس سے پہلے امریکہ نے دنیا کے سب سے بہترین ٹیلنٹ کو بلایا اور اپنے ملک میں بسایا، یہی حال متحدہ عرب امارات کا بھی ہے۔ وہ اچھے لوگوں کو بلاتے ہیں اور ان سے کام کرواتے ہیں جو ملک کی ترقی کے لیے بہت ضروری ہے۔ دبئی کی ترقی کے پیچھے صرف اور صرف شیخ راشد ال مکتوم کا ویژن ہے، کیونکہ دبئی کے پاس تیل بہت کم ہے اور وہ سمجھتے تھے کہ اگر وہ کاروبار میں ریڈیکل تبدیلیاں لائیں گے، دوسرے ممالک کے بزنس مینوں کو سہولیات دیں گے تو وہ اپنے فائدے کے لیے یہاں ضرور آئیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ ہر نئی چیز کا تجربہ کرنا چاہتے تھے کہ ایسا کرنے سے کس حد تک فائدہ ہوگا۔ مشہور ہے کہ کچھ برس پہلے ایک ایسا وقت بھی آ گیا تھا کہ جب پوری دنیا کی سب سے زیادہ کرینیں دبئی میں موجود تھیں۔ یہ دور تھا دبئی کی برق رفتار کنسٹرکشن کا۔ اس دوران دبئی کو ابو ظبی سے ملانے والی اہم شیخ زید شاہراہ کو جدید بنیادوں پر بنایا گیا۔ دبئی میرینا، برج خلیفہ، جمیرہ لیک ٹاورز، جمیرہ ہائٹس اور پام جمیرہ جیسے بڑے پروجیکٹ شروع ہوئے اور دبئی ایئرپورٹ کی ایک سادہ سی عمارت کو دنیا کے ایک مصروف ترین ایئرپورٹ کے شایان نشان بنایا گیا۔ یہاں یہ دلچسپ بات بتانا بھی ضروری ہے کہ پام جمیرہ کو، جو ایک مصنوعی جزیرہ ہے، بنانے کے لیے کسی قسم کی کنکریٹ یا لوہے کا استعمال نہیں کیا گیا، بلکہ سمندر کی تہہ سے 120 ملین کیوبک میٹر ریت نکال کے اس جزیرے کی تعمیر کی گئی۔ اگر مجموعی طور پر دیکھا جائے تو پچھلے 20 یا 30 سالوں میں کسی ملک کو ایسے بدل دینا ایک زبردست کارکردگی ہے۔ آج دبئی فائنینشیل ہب بن گیا ہے، ایک ریجنل پاور ہاؤس بن گیا ہے۔ اس کے پورٹس کو جدید بنیادوں پر بنایا گیا اور برج خلیفہ جیسے 828 میٹر اونچے اسکائی اسکیپرز بنے۔ تیل میں بھی یہ دنیا کے بڑے پروڈیوسرز ہو گئے ہیں، سیاحتی مرکز بھی ہے، میڈیکل ہب بھی بن گیا ہے جہاں اچھے سے اچھے ہسپتال ہیں۔ اس کے علاوہ مصر، عراق اور شام جیسے عرب ممالک کے کمزور پڑنے سے متحدہ عرب امارات کا علاقے میں سیاسی اثر و رسوخ بھی بڑا ہے۔ دبئی نے گزشتہ 18 سالوں میں ایک بہترین انفراسٹرکچر قائم کیا ہے جو اسے اپنے حریفوں اور پڑوسی ریاستوں پر برتری دیتا ہے۔ اس نے 2005 اور 2006 میں برج خلیفہ دبئی مال اور دبئی میٹرو جیسی میگا ڈیولپمنٹس کا اعلان کیا اور 2008 کے عالمی مالیاتی بحران کے باوجود ان میگا پروجیکٹس کو بروقت مکمل کیا۔ دبئی میٹرو شہر میں ایک بڑی کامیابی ہے۔ کچھ سال پہلے تک یہ تصور کرنا مشکل تھا کہ لوگ ذاتی SUVs، لگژری گاڑیوں اور جیپوں پر میٹرو کو ترجیح دیں گے کیونکہ دبئی میں پیٹرول پانی سے سستا تھا۔ آج لوگ وقت بچانے اور ٹریفک کے رش سے بچنے کے لیے دبئی میٹرو کی سواری کرتے ہیں تو سوچیں کہ یہاں اس طرح کے ملک میں عام شہریوں اور تارکین وطن کا کیا حال ہوگا۔ انسانی حقوق کی تنظیمیں الزام لگاتی ہیں کہ کئی تارکین وطن کو زبردستی اغوا، ملک بدرجہ بے جا حراست میں رکھا جاتا ہے، بغیر کسی فیئر ٹرائل کے سزا دی جاتی ہے اور تشدد کیا جاتا ہے۔ عرب سپرنگ کے دوران بھی بہت سے افراد کو صرف اس لیے کہ وہ قوانین میں اصلاحات کا مطالبہ کر رہے تھے زبردستی پکڑا گیا اور سزائیں دی گئیں۔ اسی طرح کی کئی کہانیاں امارات کا غیر ملکی مزدور طبقہ بھی سناتا ہے، لیکن وہ انسانی حقوق کی ان خلاف ورزیوں پر بات کرنے سے بھی ڈرتے ہیں اور اسی ڈر کو ہٹانے کے لیے متحدہ عرب امارات کو سب سے زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ یہاں کے لوگ کہتے ہیں کہ ہم ایک ویلفیئر اسٹیٹ ہیں، ہم پنگوڑے سے لے کر قبر تک ہر شہری کو تمام سہولیات دیتے ہیں، ہم جو کچھ کرتے ہیں یہاں رہنے والوں کے فائدے کے لیے کرتے ہیں۔ یہاں امریکہ کی طرح آزادی، جمہوریت اور الیکشنز نہیں چل سکتے کیونکہ یہاں مجلس کا نظام ہے۔ یہاں کے حکمران براہ راست اپنے شہریوں سے رابطے میں رہتے ہیں، لیکن اس سب کے باوجود دبئی ایک ایسا مقناطیس ہے جو ہر ایک کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ تاہم حتمی طور پر یہ بتانا مشکل ضرور ہے کہ کیا اس کشش کی وجہ اس کی ٹیکس کی نرم پالیسیاں ہیں، ڈیوٹی فری زونز، بزنس فرینڈلی ماحول، کووڈ کے خلاف کامیاب حکمت عملی، خوبصورت ریتلی بیچز یا اس کی منسٹری فار ہیپینس اینڈ ویل بینگ؟ ہاں، یقین کیجئے یہاں خوش رہنے کی ایک وزارت بھی ہے جسے کووڈ بحران کے دوران منسٹری آف کمیونٹی ڈیولپمنٹ کے تحت کر دیا گیا ہے اور وہ لوگوں کو خوش کرنے کا کام کرتی ہے۔ اگر دبئی کے حوالے سے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہماری حوصلہ افزائی کرنے کے لیے اسے شیئر ضرور کر دیجیے گا۔